बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हुए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। और इसके अलावा अगर आप मुझे फेसबुक, ट्विटर या पैट्रियन पे ज्वाइन करना चाहें तो इनकी लिंक नीचे वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। और अगर आप मेरे लिखे हुए बुक्स पढ़ना चाहते हैं तो उसकी भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। पाकिस्तान के कौमी शायर अल्लामा इकबाल की एक बड़ी मशहूर नज़्म है और बड़ी गहरी नज़्म है। वो कहते हैं कि आप बतलाऊं तुझको रमज़े आया इन्नल मलूक, सल्तनत अक़वामे गालिब की है एक जादूगरी। ख्वाब से बेदार होता है ज़रा महकूम अगर, फिर सुला देती है उसको हुक्मरां की साहिरी। अब आप में से बहुत सारे लोगों को शायद इतनी मुश्किल उर्दू समझ में ना आए, लेकिन इसमें वो ये कह रहे हैं, इन्नल मलूक जो वर्ड यूज़ कर रहे हैं ना, इन्नल मलूक का मतलब है कि जब बादशाह। अब ये जो वर्ड है रेफ़र कर रहा है असल में कुरान पाक की सूरह नमल के अंदर एक किस्सा है मलका बल्कीस का, जो कि सबा की मलका थी। तो उनके पास सुलेमान अलैहिस्सलाम ने हुदहुद परिंदा भेजा था और उनको मैसेज दिया था कि आप मुसलमान बन जाएं। तो उस पे मलका सबा ने अपने मुशीरों से, एडवाइज़र्स से पूछा था कि हमें क्या करना चाहिए। तो उन्होंने कहा था कि हम बड़े तगड़े लोग हैं, ताकतवर लोग हैं, अगर वो इधर आएंगे तो हम उनसे लड़ पड़ेंगे और भिड़ जाएंगे उनके साथ। तो उस पे मलका सबा ने कहा था कि जब बादशाह, इन्नल मलूक ये वो असल में किस्से को रेफर कर रहे हैं, जब बादशाह किसी मुल्क के अंदर घुसते हैं तो उसको उजाड़ के रख देते हैं। अब ये बड़ी फिलोसॉफिकल बात है कि जब ग्रेट पावर्स आपस में लड़ती है ना, तो इज्जतदार लोग वहां के जो हैं वो जलील हो जाते हैं और फिर वो मतलब मुल्क ही तबाह होकर रह जाता है। तो इन्नल मलूक यहाँ पर ग्रेट पावर्स की राइवलरी, ग्रेट पावर्स की आपस में जो टसल होती है उसको जाहिर कर रहे हैं। अमेरिका दुनिया की एक बहुत बड़ी पावर है। इन्होंने दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के ऊपर अपनी धाक बिठाने के लिए, उनको कंट्रोल करने के लिए दुनिया की मईशत को बड़ा बुरी तरह से जकड़े रखा और बहुत सारे ऐसे टूल्स अमेरिका ने बना के रखे हैं जिसके ज़रिए वो मुख्तलिफ मुल्कों की आर्म ट्विस्टिंग करता रहता है। अगर वो किसी को पैगाम भेजते हैं और वो मुल्क कहता है कि नहीं हम ऐसा नहीं ऐसा करेंगे, तो आर्म ट्विस्टिंग करने लगते हैं। सच एज सैंक्शंस लगा देते हैं मुख्तलिफ किस्म के। वो सैंक्शंस कई तरह के हो सकते हैं। डॉलर के इस्तेमाल पे बैन लगा सकते हैं, मोड ऑफ पेमेंट जो स्विफ्ट सिस्टम है उस पर बैन लगा सकते हैं, या फिर ज़्यादा गुस्सा हो गए तो FATF में ब्लैक लिस्ट कर सकते हैं। उस मुल्क की किसी बैंक का चेक कोई दूसरा मुल्क नहीं लेगा, LC नहीं खुलेगी, कुछ भी नहीं होगा, ट्रेडर्स दरबदर होंगे उस मुल्क के, और फिर उसका इम्पैक्ट इफेक्टिवली उस मुल्क की इकोनॉमी के ऊपर पड़ना शुरू हो जाता है। तो बहुत सारे इस तरह के टूल्स उनके पास हैं। ये और बात है कि चाइना के उभरने के बाद अमेरिका के वो जो सैंक्शंस हैं वो अब उतने इफेक्टिव नहीं लग रहे जितने पहले एक ज़माने में हुआ करते थे। और हाल में हमने देखा है कि रशिया के ऊपर से सारे सैंक्शंस लगा के देख लिए, लेकिन रशिया का बाल भी बिखा नहीं, वो उनकी जो इकोनॉमी वो कोलैप्स नहीं हुई। ना ज़रूरी नहीं है कि अमेरिका सिर्फ आर्म ट्विस्टिंग के लिए ही कवानीन उन्होंने बनाए हों। बहुत सारे ऐसे भी टूल्स उन्होंने बना के रखे हैं जिसके ज़रिए वो लालच देते हैं मुख्तलिफ मुल्कों को। उन्हीं में से एक GSP का स्टेटस भी है। GSP कहते हैं जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस को। ये एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था 1975 में और इसको डिज़ाइन इसलिए किया गया था ताकि मुख्तलिफ जो अंडर डेवलप्ड ख़ास तौर पर मुल्क हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, उनकी एक्सपोर्ट को फैसिलिटेट किया जाए जो कि वो अमेरिका को कर रहे होते हैं, और मुख्तलिफ जो प्रोडक्ट्स होती हैं वो बिल्कुल ड्यूटी फ्री कर दी जाती हैं इसके तहत। अब बांग्लादेश भी उन मुल्कों में से एक हुआ करता था जो कि GSP स्टेटस रखता था और उनके बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स थे वो ड्यूटी फ्री होते थे अमेरिका के अंदर। आजकल वैसे बांग्लादेश की जो प्रोडक्ट्स से चाइना में जाती हैं तो उसमें तकरीबन 97-98% प्रोडक्ट्स ऐसी हैं जो कि ड्यूटी फ्री हैं, जो कि चाइना को जाती हैं। लेकिन पहले लंबी लिस्ट हुआ करती थी बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स की जो कि अमेरिका जाती थी और वो ड्यूटी फ्री होती थी। अब अमेरिका के अंदर बांग्लादेशी प्रोडक्ट्स ड्यूटी फ्री नहीं है। लगभग 15% से ज़्यादा का टैक्स अमेरिका के अंदर उनको देना पड़ता है, इंक्लूडिंग ये जो गारमेंट सेक्टर है जो कि बैकबोन है बांग्लादेश की एक्सपोर्ट का। इस पे 15% से ज़्यादा ड्यूटी लगती है और ये वन ऑफ द हाईएस्ट रेट है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा ड्यूटीज़ भरते हैं मुल्क उनमें से एक बांग्लादेश भी है। एक दौर में ज़ीरो था, अब 15% से भी ज़्यादा है।
تو یہ کیوں ہوا ہے؟ یہ اس لیے ہوا ہے کیونکہ شاید امریکہ سمجھتا ہے کہ بنگلہ دیش ان کی لائن پہ نہیں چل رہا، جیسے وہ چاہتے ہیں بنگلہ دیش ویسے نہیں کر رہا، تو اسی لیے انہوں نے شاید جی ایس پی اسٹیٹس ہٹا دیا ہوا ہے۔ اچھا، یہ ابھی نہیں ہٹایا، اس کو کافی عرصہ ہو گیا ہے، لیکن بنگلہ دیش بھی تو کافی عرصے سے ٹلٹ ہو رہا ہے نا چائنا کی طرف۔ مطلب وہ پہلے اگر آپ دیکھیں تو ان کی فارن پالیسی بالکل مختلف تھی، 2-4 ملکوں کے اوپر وہ سینٹرک تھے، بس 2-4 ملکوں کے ارد گرد گھومتی تھی فارن پالیسی۔ اب اوپن ہوئے ہیں بہت سارے ملکوں کے ساتھ، وہ اپنے تعلقات بنا رہے ہیں اور ریئل سینس میں جسے آپ کہتے ہیں نا وہ پلیئر بننا چاہتے ہیں، اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ۔ تو اس کے چلتے پھر کنسیکوینسز بھی ان کو بھگتنے پڑے ہیں اور جی ایس پی کا اسٹیٹس بھی ان کا ریموو کیا گیا، اوباما کے دور میں بھی ریموو ہوا تھا، یہ کافی پہلے کی بات ہے۔ مطلب اب سپٹمبر کے اندر ایک میٹنگ ہونے والی ہے بڑی امپورٹنٹ، 11 سپٹمبر کو امریکنز اور بنگلہ دیش والے بیٹھیں گے اور یہ 6واں ایڈیشن ہوگا ٹریڈ اینڈ انویسٹمنٹ کوآپریشن فورم کا، اور اس میں بنگلہ دیش ایک بار پھر سے امریکہ کو ریکویسٹ کرنا جا رہا ہے کہ ہمیں اگین جی ایس پی اسٹیٹس دے دیں اور ہمارے جو گڈس ہیں ان کو ڈیوٹی فری ایکسیس دے دیں ویسٹرن نیشنز تک۔ کیا امریکہ بنگلہ دیش کی اس ریکویسٹ کو مان لے گا؟ میرا خیال ہے کہ نہیں مانے گا، اور اگر مانیں گے بھی تو میرے خیال سے وہ اس کو لنک کریں گے الیکشنز کے ساتھ، کیونکہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو بنگلہ دیش اور امریکہ کی جو ٹائز ہیں وہ اچھے نہیں ہیں، اور اس میں مین جو مسئلہ ہے وہ الیکشنز کا ہے۔ الیکشنز کے اندر امریکنز چاہتے ہیں کہ فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں، امریکنز اور ویسٹ والے۔ اچھا، فری اینڈ فیئر ورڈ مجھے نہیں یوز کرنا چاہیے، مطلب عوامی لیگ والے بھی کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی فری اینڈ فیئر الیکشنز چاہتے ہیں۔ یہاں پر 2-3 کنڈیشنز ہیں۔ اپوزیشن والے جو چاہتے ہیں نا نیوٹرل کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہونا چاہیے، تو امریکہ بھی یوں سمجھے کہ اس ڈیمانڈ کو سپورٹ کر رہا ہے۔ فری اینڈ فیئر تو دونوں پارٹیاں کہہ رہی ہیں کہ ہمیں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانے ہیں، عوامی لیگ بھی کہہ رہی ہے، اپوزیشن بھی کہہ رہی ہے فری اینڈ فیئر، وہ دونوں یہی باتیں کر رہے ہیں، لیکن وہ ہوں گے کیسے اس پہ مسئلہ ہے اصل میں، اور اس میں نمبر 1 نیوٹرل کیئر ٹیکر سیٹ اپ ہے، جو کہ عوامی لیگ کی سرکار کو یعنی ہٹا کے اس کی جگہ دوسری سرکار آئے اور وہ سرکار جو ہے وہ الیکشنز کروائے۔ اب یہ شیخ حسینہ چاہتی نہیں ہے، تو جی ایس پی کا جو اسٹیٹس ہے الیکشن سے پہلے یہ ٹاکس ہو رہے ہوں گے۔ اگر آپ دیکھیں سپٹمبر میں الیکشنز نہیں، یہ بعد میں الیکشنز ہیں، تو مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی کنڈیشنل ہوگا، اور امریکنز چونکہ مختلف طرح کے سینکشنز آلریڈی لگا رہے ہیں بنگلہ دیش کے اوپر، آپ دیکھیں 2-3 سینکشنز لگے ہوئے ہیں آلریڈی، تو اس کو بھی وہ لنک کر دیں گے الیکشنز کے ساتھ، مختلف بہانہ بنا کے۔ اس وقت جو انہوں نے بہانہ بنایا ہوا ہے نا کہ ہم جی ایس پی کیوں نہیں دے رہے بنگلہ دیش کو، اس میں وہ کہتے ہیں لیبر کے جو لاز ہیں وہ صحیح نہیں ہیں، وہ یہ بہانہ بتاتے ہیں لیبر لاز ٹھیک نہیں ہے، اس کو بہتر بنائیں گے۔ تو پہلے بھی تو لیبر لاز یہی تھے، تو پہلے تو آپ نے دے رکھا تھا، پھر بعد میں ایسا کیا ہو گیا کہ آپ نے جی ایس پی اسٹیٹس ہٹا دیا؟ ویسے انڈیا کا بھی ہٹا دیا تھا انہوں نے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ان ملکوں کو دینا چاہیے جو کہ ابھی گرو کر رہے ہوں۔ انڈیا کے لیے وہ کہتے ہیں کہ یہ آلریڈی اس اسٹیج سے باہر آ چکا ہے اور اب ان کی اکانومی جو ہے نا سسٹین کر سکتی ہے 15-16% جتنا بھی ٹیرف لگاتے ہیں، لیکن بنگلہ دیش ان کے ساتھ ٹاکس کے اندر ہے کہ ہمیں دے دیں، کیونکہ وہ جو گارمنٹ سیکٹر ہے نا وہاں سے پریشر گورنمنٹ کے اوپر آ رہا ہے کہ یہ دوبارہ ہمیں لے کر دیں، ہمیں بہت سارا ٹیکس وہاں پر بھرنا پڑتا ہے، اس سے ہماری پروڈکٹ مہنگی ہو جاتی ہے اور مہنگی ہونے کی وجہ سے کمپیٹیٹر کو ایج پڑتا ہے، اور وہاں ہمارے جو سیل کا بڑا حصہ ہے وہ کمپیٹیٹر لے جاتا ہے۔ آلریڈی یہاں پر بنگلہ دیش میں بجلی کی قیمتیں زیادہ ہیں، اور بجلی کی قیمتیں زیادہ ہونے کی وجہ سے گارمنٹ سیکٹر کی پروڈکشن کاسٹ زیادہ ہے، وہ جو فنشڈ گڈس باہر نکلتے ہیں نا فیکٹری سے بن کے جو چیز ریڈی ہوتی ہے اس میں بہت ساری کاسٹ ایڈڈ ہوتی ہیں، تو بجلی کی کاسٹ اور لیبر اور یہ سارا جب اس میں ایڈ کیا جاتا ہے تو پرائز آلریڈی اس کی ہائی ہوتی ہے۔ ایز اے ریزلٹ ایکسپورٹرز کو یا تو اپنا مارجن کم کرنا پڑ جاتا ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹیٹرز کو ہینڈل کرنے کے لیے، یا پھر وہ مہنگے بیچ رہے ہوتے ہیں جس سے ان کو لاس ہو رہا ہوتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں سپٹمبر میں کیا ہوتا ہے، کیا بنگلہ دیش کو جی ایس پی اسٹیٹس واپس ملے گا؟ میں ابھی سے آپ کو بتا رہا ہوں، مجھے لگتا ہے کہ نہیں ملے گا فی الحال، کنڈیشنز لگائیں گے 2-3، اور جیو پولیٹیکل جو مسائل چل رہے ہیں نا وہ ضرور ان کنڈیشنز کے اندر امریکن سے ایڈ کر دیں گے۔